अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू ब्रास टैक्स। आई एम योर होस्ट मरीम चौधरी और हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट जैद हामिद साहब। दिस इज 6th एपिसोड इन द सीरीज ऑफ इकोनॉमिक टेररिज्म। लास्ट प्रोग्राम के एंड में हम डिस्कस कर रहे थे कैसे वेस्टर्न सोसाइटीज का सोशल और मॉरल फैब्रिक तबाह किया गया। इसी डिस्कशन को आज हम जारी रखेंगे। जैद साहब प्लीज टू कंटिन्यू। ये देखिए मरियम, जिस तरह हमने पिछले प्रोग्रामों में जो तफसील डिस्कस की कि इन्होंने इकोनॉमिक टेररिज्म किया, इकोनॉमिक टेररिज्म की वो पॉलिसीज जो ये दुनिया में डिप्लॉय कर रहे हैं, जिसमें फूड सप्लाई कंट्रोल करने से लेकर पूरी दुनिया को गुलाम बनाने की स्ट्रैटेजी, हत्ता के लीडिंग अप टू वन ग्लोबल गवर्नमेंट जो ये इसराइल में बैठ के पूरी दुनिया पर हुकूमत चलाएंगे, उस तरफ जो इनकी डायरेक्शन जा रही है। मगर इस सारे प्रोसेस को अचीव करने के लिए मगरिब में इनको एक ऐसा माशरा भी तश्कील देना था कि जो इनके इस निजाम की मज़ाहमत न कर सके, यानी इनको रेजिस्ट न कर सके। एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि मगरिब के इस माशरे पर इन्होंने गलबा किस तरह हासिल किया, यानी उनके सोशल फैब्रिक को, उनके मॉरल फैब्रिक को, उनकी फैमिली लाइफ को किस तरह तबाह बर्बाद किया। ये समझना इसलिए जरूरी है कि मगरिब के साथ हम मिसाल लेंगे जापान की, क्योंकि जापान एक ऐसा मुल्क था जिसने दूसरी जंग अजीम के बाद इनके ज़ायनिस्ट इकोनॉमिक मॉडल को 100% अडॉप्ट कर लिया, और उसके नतीजे में आज जापान को क्या भारी कीमत अदा करनी पड़ रही है, हम थोड़ा सा उसको डिस्कस करेंगे। क्योंकि यही एक्सपेरिमेंट्स और मॉडल ये मुसलमान माशरों में और पाकिस्तान में भी करना चाह रहे हैं। एक दफा आप इनका गेम प्लान समझ जाइए, इनकी लैंग्वेज समझ जाइए, इनकी जबान समझ जाइए जो ये इस्तेमाल कर रहे हैं, इनके जो वेपन्स हैं, इनके जो हथकंडे हैं जो ये इस्तेमाल कर रहे हैं, फिर उसका रिस्पॉन्स डेवलप करना आसान होता है। हमें बहुत सारी, हम फिर कहेंगे, बहुत सारी ईमेल्स हमें आ रही हैं व्यूअर्स की तरफ से कि साहब हमें हल बताइए इन मसाइल का क्या है। देखिए, हमने अभी अपनी बात मुकम्मल नहीं की है, हल हम आखिर में बताएंगे इंशाअल्लाह। एक बात ज़हन में रखिएगा, हमारी नौजवान नस्ल को भी हमारी तारीख से वो लाइल्मी है, नवाकफियत है। वो ये नहीं जानते हैं कि पिछले कई सौ साल में हमारी तारीख में क्या होता चला आया। आज मगरिब की तहजीब आंखों को खेरा किए हुए, डैजल किए हुए लोगों को, लोग मगरिब की तरफ देख रहे हैं। मगरिब की जमहूरियत भी ठीक है, मगरिब को उनकी वैल्यूज अडॉप्ट करते हैं। मगरिब को तहजीब याफ्ता कौम कहा जाता है, तरक्की याफ्ता कौम कहा जाता है। जिस कदर खून उनके हाथों से टपक रहा है, जितनी गलीज ये तहजीब है, जितनी नापाक इसका किरदार है, और जिस पूरी दुनिया की इंसानियत में जिस तरह कत्ल गारत और तबाही और बर्बादी उन्होंने बर्पा की है, अभी हमने उसका सिर्फ एक छोटा सा चेहरा आपको दिखाया। इनकी इकोनॉमिक टेररिज्म, जिसकी दूसरी डायमेंशंस अभी हम अगले 2-3 प्रोग्रामों में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, उसके बाद वी विल कम टू द सॉल्यूशंस। देखिए, एक दफा जब ये वाजे हो जाए कि ये तहजीब इतनी गलीज है कि कोई सोल्यूशन इसकी तरफ से दिया हुआ हम कबूल नहीं करेंगे, तो फिर हमारे लोगों को भी यह कबूल करना आसान हो जाएगा कि ऑल्टरनेट्स हैं क्या। अब अगर हम, क्योंकि इस वक्त लोगों के जहनों में कम से कम पिछले 150 साल की प्रोपेगेंडा वॉर के जरिए, मीडिया के जरिए, इनकी तहजीब की जो डोमिनेशन हमारे ऊपर रही है, इसके जरिए हमारी फिक्रों को, हमारी सोचों को तब्दील कर दिया गया है। लोग ये सोचने से कासिर हैं कि मगरबी तहजीब के अलावा भी कोई ऑल्टरनेट सिस्टम हमारे पास हो सकता है। एक कॉम्प्लेक्स का शिकार कर दिया गया, मरूब हो गए लोग। यानी इंडिया के खिलाफ तो हमारे बड़े लोग आंखों से आंखें डाल के बात करते हैं, लेकिन जब अमेरिका और मगरब और अंग्रेज से बात करनी होती तो हकला जाते हैं, इसलिए कि वो हम पर हुकूमत करके जा चुका है, इसलिए कि उसकी तहरीब को हम डोमिनेंट तहजीब समझते हैं। अभी तक हमारे यहाँ ब्राउन साहब हैं, ऐसे लोग हैं कि जो जाहिर में काले हैं लेकिन अंदर से गोरे हैं, और अंग्रेज हैं, और अंग्रेज को नाउजुबिल्लाह उसकी हर चीज को खुदा समझते हैं। तो हमने अभी अपनी बात मुकम्मल नहीं की है, हम आपको सिर्फ वो दिखाना चाहते हैं कि ये मगरबी तहजीब जिस चीज को हाथ लगाती है उसके साथ क्या सलूक करती है। इसका इकोनॉमिक सिस्टम, जिसको सपोर्ट करने के लिए ये दुनिया में जंगें बर्पा करते हैं, फूड सप्लाईज कंट्रोल करते हैं, मगर यहां रुकते नहीं है। कौमों के इखलाकियात, उनकी दीन, उनकी तहजीब, उनकी सकाफत, उसका भी बेड़ा गर्क करके रख देते हैं। देखिए, और ये किस तरह करते हैं, इन्होंने पर्टिकुलरली खास तौर पे आज मगरिब माशरे का हाल ये है कि वो मुकम्मल तौर पर, रूहानी तौर पर, इखलाकी तौर पर दिवालिया हो चुका है। इट्स अ मॉरली बैंकरप्ट सोसाइटी, रिलीजियसली बैंकरप्ट सोसाइटी। इनका जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इंस्टीट्यूशंस ऑफ फैमिली, इंस्टीट्यूशन ऑफ कि ये बात के बुजुर्गों को, माँ बाप को, बूढ़ों का ध्यान किया जाए, ये बात के औलाद के साथ मोहब्बत हो, फैमिली यूनिट्स हो, शादी का इंस्टीट्यूशन जहां पे मियाँ बीवी मिलकर एक खानदान रेज करते हैं, इन सारों का बेड़ा गर्क कराया जा चुका है। ये हुआ किस तरह, आपको बड़ी गैर मामूली बात आज हम बताएंगे। रॉकफेलर, रॉथस्चाइल्ड्स की तरह की एक और यहूदी फैमिली है, बहुत बड़ी फाउंडेशन है इसकी, रॉकफेलर फाउंडेशन, पूरी दुनिया में ये प्रोजेक्ट स्पॉन्सर करते हैं। अमेरिका में इन्होंने ये देखा, जब इनकी 50s 60s वगैरह की और उससे पहले की दिहाइयां थी, कि जब ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अमेरिका उरूज पे जा रहा था और उनकी इंडस्ट्रीज को और उनकी फैक्ट्रीज को वर्कर्स की जरूरत थी,
امریکہ میں اس زمانے میں بھی بڑے اچھے عیسائی رہا کرتے تھے, بڑا اچھی ویلیو سسٹمز تھیں. جو کانسیپٹ اس وقت ایک ٹپیکل امریکن فیملی کا تھا کہ ماں باپ بچے اور ایک کتا ان کے ساتھ اور وہ ایک لیونگ ہیپیلی ایور آفٹر, وہ کیفیت امریکن معاشرے میں بھی تھی. 1930s اور 40s میں حال یہ تھا کہ 80% امریکن زمین کے ساتھ رہا کرتے تھے, فارمرز تھے. انہوں نے جب پوری دنیا میں اپنا ایک اکنامک سسٹم ایکسپورٹ کرنا شروع کیا, اپنی پروڈیوس ایکسپورٹ کرنا شروع کی, ان کو فیکٹری میں ورکرز کی ضرورت تھی. راکفیلر فاؤنڈیشن نے ایک پوری کیمپین لانچ کی جس کو وومنز لب کہا جاتا ہے, یعنی وومنز لبریشن, فیمنسٹ موومنٹس. یعنی یہ بات حقوق نسواں کی تحریکیں, اس بات کہ عورتوں کو حقوق ملنے چاہیے. عورتوں کو بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ وہ گھروں میں بستی ہیں, گھروں میں رہتی ہیں, اپنی فیملیز کے ساتھ وقت گزارتی ہیں, لہذا عورتوں کو بھی گھروں سے باہر نکالا جائے. میڈیا ان کا تھا. دیکھیے ظاہراً یہ نعرے بڑے اچھے لگتے ہیں کہ صاحب ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ آدھی آبادی جو عورتوں کی ہے وہ بھی ترقی کرے, وہ بھی باہر نکلے گھروں سے اور فیکٹریوں میں کام کرے اور ملازمتیں کرے. ان کا مقصد بڑا ناپاک تھا اس کا, اور یہ خود اکنالج کرتے ہیں. ان کے اپنے یہودی اب یہ بات منہ سے بولتے ہیں اور ہنستے ہیں کہ ہم نے مغرب کے معاشرے کا کیا حشر کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ صاحب مرد کام کیا کرتے تھے, ہم صرف مردوں کی انکم ٹیکس, آمدنی کو ٹیکس کیا کرتے تھے کیونکہ, اور مرد قرض لیا کرتے تھے, مرد بینکوں سے ڈیل کرتے تھے. انہوں نے یہ سوچا کہ صاحب ملک کی باقی آبادی کو ہم کس طرح مقروض کریں, کس طرح گھروں سے باہر نکالیں. جب فیکٹری میں آئیں گے, کام کریں گے, پروڈکشن بڑھے گی, ان کی آمدنی عورتوں کی آئے گی, انڈیپینڈنٹ انکم ہوگی, عورتیں مردوں کے تعلقات سے آزاد ہونا شروع ہو جائیں گی. دوسرا, ان کی آمدنی پہ ٹیکس کرنا شروع کریں گی یہ. اور تیسرا یہ کہ عورتیں بھی پھر وہی کریڈٹ کارڈ استعمال کریں گی اور قرضے لینا شروع کریں گی. نہیں, پہلے جو آدھی آبادی مقروض تھی اب پوری آبادی مقروض ہوگی. اور پھر اگلی بات کہ جب مرد اور عورت, میاں اور بیوی دونوں فیکٹریوں میں کام کریں گے تو بچوں کو کون پالے گا. نتیجتاً انہوں نے پبلک سکولز کا ایک نیٹ ورک بچھایا جس کا مقصد یہ تھا کہ کنڈر گارٹن سے لے کے نرسری سے لے کر کہ پرائمری کلاسز سے لے کر بچوں کو اسکولوں میں داخل کرا دیا جائے. نتیجہ مرد اور عورتیں, میاں اور بیوی, ماں باپ یہ فیکٹریوں میں کام کرتے تھے, بچے پبلک اسکول میں پڑھتے تھے, جہاں پہ انہوں نے پورا فکر تبدیل کر کے رکھ دی ان بچوں کی. ان کو اپنے اس معاشرے میں اس طرح انٹیگریٹ کر کے رکھ دیا. جو نسل نکالی انہوں نے امریکنز کی 40, 50, 60, 70 کی دہائیوں میں, وہ ایک ایسی کنفیوز نسل تھی کہ جو ان کے اکنامک سسٹم کو چیلنج نہیں کر سکتی تھی, جس کو صرف وہی معلوم تھا جو انہوں نے پڑھایا اپنی کتابوں میں. اس نسل کا اپنے ماں باپ کے ساتھ تعلق تباہ و برباد ہو گیا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ شادیاں ٹوٹنے لگی, ڈیورسز کا ریٹ بڑھ گیا, اور جو انسٹیٹیوشن آف میرج تھا اس کا حال یہ ہوا کہ جب فیملیز ریز نہیں کر رہے ہیں لوگوں کو فیملیز ریسپانسبلٹی لگنے لگی, مصیبت لگنے لگی, عذاب برپا ہونے لگا ان کے لیے. نتیجتاً جو برتھ ریٹ تھا, گروتھ ریٹ تھا, جو پاپولیشن گروتھ ریٹ تھا ان پوری مغرب سوسائٹیز میں تقریباً آلموسٹ 1 یا 1 سے اوپر یا 0 کے قریب پہنچ گیا. یعنی دوسرے لفظوں میں ان سوسائٹیز میں نئی نسل پیدا نہیں ہو رہی تھی, جو بڑے لوگ تھے وہی بوڑھے ہوتے چلے جا رہے تھے. یعنی ہم مثال آپ کو صرف جاپان کی دیتے ہیں. 1945 کے بعد جاپان نے جو اکنامک ماڈل اڈاپٹ کیا, دنیا آج دکھاتی ہے کہ جاپان کی طرف کتنی ترقی ہے جاپان کی. جاپان پوری دنیا کی فیکٹری بنی ہوئی ہے. لوگ تو پاکستان میں مشورہ دیتے ہیں کہ ہمیں نیوکلیر ویپنز ہمیں ڈسپوز کر دینے چاہیے اور پاکستان کو جاپان کی طرح ہو جانا چاہیے. انڈسٹریل کنٹری. اب ذرا یہ دیکھیے کہ جاپان نے قیمت کیا ادا کی اس کی. جاپانی معاشرہ ٹریڈیشنل ایک بالکل ایسٹرن معاشرہ تھا, جب محبت اور پیار اور خاندان اور تعلقات کی بڑی روایات تھیں. 45 کے بعد جو حشر نشر کیا ہے انہوں نے جاپانی معاشرے کا, اس وقت جاپان میں حال یہ ہے کہ بچوں کی تعداد, جو یوتھ ہیں, جو نوجوان ہیں, ان کی پرسنٹیج 20 سے 25% رہ گئی ہے. 70% کے قریب بوڑھے ہیں, اس لیے کہ بچے پیدا نہیں کیے انہوں نے, فیملیز ریز نہیں کی, فیملیز تباہ و برباد ہو گئی. جاپان میں بچے نہیں ہیں. حال یہ ہے اس ملک میں کہ پچھلے 10 سال سے آلموسٹ ہر سال وہ 300 اسکول بند کر دیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس اسکولوں میں داخلہ کرنے کے لیے بچے نہیں ہیں. اور جو 20-25% اس وقت نوجوان وہاں کام کر رہے ہیں, وہ 80% بوڑھوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں. یعنی ان کے پاس, اور جاپانی سوسائٹی اتنی فیئرسلی پراؤڈ ہے کہ وہ باہر سے امیگرینٹس کال نہیں کر رہے ہیں, باہر سے امیگریشن جاپان کے اندر نہیں ہو رہی ہے. نتیجتاً جاپان میں فیکٹریوں کی پروڈکشن کم ہو رہی ہے, اسکولوں میں بچے نہیں ہیں داخل کرانے کے لیے, معاشرہ تباہ و برباد ہو چکا ہے, اور یہی حال مغرب کا ہو رہا ہے. جی زید صاحب, جاپانی سوسائٹی پہ ہم کنٹینیو کریں گے, لیکن اس سے پہلے وی ہیو ٹو کٹ ٹو اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ویئرز. زاہد صاحب پلیز ڈو کنٹینیو. دیکھیے, ہم نے آپ کو جاپان کی مثال دی تھی. یہ ایک حیرت انگیز بات ہے کہ پچھلے چند سالوں میں 3000 اسکول بند ہو چکے ہیں جاپان میں کہ بچے نہیں ہیں ان کے پاس. ایک ایسی غیور قوم جو کہ فیملی لائف میں اور اپنی ویلیوز پہ یقین رکھا کرتی تھی, اس نے جب ان کا ویسٹرن اکنامک ماڈل اڈاپٹ کیا تو 40 سال کے اندر حال یہ ہو گیا ہے کہ اب اس کے پاس اس کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. یہی اکنامک ماڈل جو ویسٹرن سوسائٹیز نے اڈاپٹ کیا اس سے پہلے, اس وقت یورپ میں حال یہ ہے کہ 2005 میں جب فرانس میں ایک ہیٹ ویو آئی تو 15,000 سے زائد بوڑھے
जिनको अपने ओल्ड हाउसेज में या घरों में अबैंडन करके ये लोग चले गए थे, इनकी फैमिली समुद्रों पे बीचेस पे पिकनिक मनाने के लिए, 15,000 बूढ़े औरतें मर गए, खत्म हो गए, मगर उनके बच्चे अपनी पिकनिक्स छोड़कर वापस नहीं आए बूढ़े माँ बाप को दफन करने के लिए। हुकूमत के लिए अजाब बन गया कि 15,000 बुड्ढों की लाशों को छुपाए कहां, रखे कहां, कि जब तक उनकी औलाद वापस आके क्लेम ना करे उसको। बच्चे जब बड़े होने से पहले, कोई बच्चा मगरब और यूरोप में ऐसा नहीं है जो शादी से पहले या बड़े होने से पहले अपनी इज्जत और आबरू गंवा ना चुका होता हो। उनके माशरे की जो वैल्यू सिस्टम्स हैं, ना बच्चे के बाप का कोई अदब, माँ बाप का कोई अदब है, ना बच्चों का कोई लिहाज है, बच्चे बड़े होकर घर छोड़ के चले जाते हैं, फिर फैमिली रेज करने का तो सवाल ही नहीं है। यूरोप में हाल ये है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में पर्टिकुलरली, कि हुकूमत पैसे ऑफर कर रही है लोगों को कि खुदा के वास्ते आप फैमिली रेज करें ताकि हमारी अपनी पॉपुलेशन भी हो। देखिए इसके नतीजे में क्या हुआ, ये सारी रॉकफेलर स्पॉन्सर्ड वुमेन्स लिबरेशन मूवमेंट्स जो मगरब में इन्होंने डेवलप की, जिनका मकसद जैसे हमने अर्ज किया आपको बहुत नापाक था कि बच्चों को हम, क्योंकि माँ बाप जब दोनों काम करेंगे तो हम उनकी आमदनियों को टैक्स भी करेंगे, वो दोनों हमसे कर्ज भी लेंगे, सूद भी लेंगे, और उनके बच्चों को हम बिगाड़ेंगे अपने पब्लिक स्कूल्स में। और आज अमेरिका में जो हशर नशर हुआ और मगरब में उसकी बात है बिल्कुल सबके सामने, जैसे हमने अर्ज किया, पूरा फैमिली सिस्टम का बेड़ा गर्क हो गया। रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, मोरालिटी, अब वो इमोरल सोसाइटी नहीं है, अब वो अमोरल सोसाइटी है। यानी उनमें अब वैल्यू सिस्टम इतना खत्म हो चुका है, अब कोई शनाख्त गाइडेंस रह नहीं गई। ईसाइयत वहां नहीं है, ईसाई वैल्यूज का वहां कोई वजूद नहीं है। हर वो चीज जिसका ईसा अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया है उसको ये कौम करती है, उसमें मुलव्वस है, पे इन्वॉल्व है। और हर वो अजाब जिसकी वजह से अल्लाह ने कौमें तबाह बर्बाद की हैं, कुरान पाक में जिन बात जिस गुनाह और जिस अजाब का लिखा है वो सारे गुनाह ये कौमें अब करती हैं, इसलिए कि फितरत तबाह हो चुकी है इनकी। अब जाहिर है कि इनको अपनी फैक्ट्रियां चलाने के लिए, अपने लोग चलाने के लिए, जब इनके पास लोग ही नहीं है अपने, और नजर आ रहा है कि अगले चंद सालों में इनके पास अपनी पॉपुलेशन खत्म हो जाएगी, इन्होंने पूरी दुनिया से इमिग्रेंट्स मंगाना शुरू किए। देखिए जो इन्होंने कनाडा अगर आज इमिग्रेशन दे रहा है पूरी दुनिया में और अमेरिकन इमिग्रेशन मिल रही है तो मोहब्बत और प्यार में नहीं दे रहे हैं, उनको गुलाम चाहिए अपने सिस्टम को चलाने के लिए, वो पूरी दुनिया से इमिग्रेशन ले रहे हैं। लेकिन जैसे हमने अर्ज किया कि ये अपनी चालें चलते हैं और अल्लाह अपनी चालें चलता है, हर चीज इनके कंट्रोल में नहीं है, ये प्लान करते हैं लेकिन चीजें इनके हाथ से बाहर निकल जाती हैं। जो लाखों की तादाद में इमिग्रेंट्स पूरी दुनिया से अब जाना शुरू हुए हैं, उसके नतीजे में ये हुआ है कि पहला तो ये हुआ है कि जो मगरिब के माशरे में व्हाइट रेस थी, जो अपने आप को सुपीरियर रेस समझती थी, गोरा जिसे कहते हैं, अपने आप को अंग्रेज समझता था, वो शदीद खतरा महसूस करने लगा है कि जो बाहर से आने वाले इमिग्रेंट्स हैं ये हार्ड वर्किंग भी हैं, मेहनत भी करते हैं, जान भी मारते हैं, और वो जगह बना रहे हैं उस माशरे में मगरिब उन वेस्टर्नर्स को पीछे हटा के। और दूसरा जो बहुत बड़ा नुकसान जो मगरबी माशरे को, ज़ायनिस्ट को हो रहा है इन इमिग्रेंट्स के आने से, कि ये अपनी तहजीब साथ लेकर आ रहे हैं, अपना वैल्यू सिस्टम, अपना दीन साथ लेकर आ रहे हैं। खासतौर पर लाखों मुसलमान जो मगरब में गए हैं, जो इकोनॉमिक माइग्रेंट्स थे प्राइमरली, इन लोगों ने उस मगरबी माशरे में जाकर जो अपना इखलाक और अपना किरदार, अपना दीन प्रोजेक्ट करना शुरू किया है, उसमें गलतियां भी हैं, कोताहियां भी, बड़ी खराबियां हैं, लेकिन उसके बावजूद उस बैंकरप्ट माशरे के लिए ये बहुत बड़ी नेमत थी कि उनको एक ऐसा वैल्यू सिस्टम भी साथ है। वो हैरत से देखते हैं मुसलमानों को कि मुसलमान मगरब में रहने के बावजूद भी फैमिली रेज करते हैं, उनका इकोनॉमिक, उनका मुसलमानों का फैमिली सिस्टम, अपने माँ बाप का लिहाज और अदब करते हैं, अपने बच्चे ताल्लुकात रखते हैं माँ बाप के साथ, क्योंकि नुकसानात हो रहे हैं वहां बहुत, लेकिन उसके बावजूद मगरिब के बहुत ज्यादा लोग इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया उन्होंने। इस्लामिक यानी इस वक्त लंदन में, यूरोप में, इंग्लैंड में खासतौर पे तो हाल ये है कि यानी उनको खतरा ये है कि अगले चंद सालों में शायद उनका वज़ीर आज़म मीरपुर से ना हो कहीं। यानी इस कदर पाकिस्तानी और इस कदर माशाल्लाह मुसलमान माइग्रेट करके वहां जा रहे हैं। ब्रेडफोर्ड में, लंदन के मुख्तलिफ इलाकों में कई कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं कि जो सिर्फ एशियंस की हैं या पाकिस्तानियों की हैं। दीज थिंग्स आर हैविंग इम्पैक्ट ऑन देम नाउ। इसकी वजह से जब ये लोग यहां से जाते हैं अपना दीन, अपनी तहजीब, अपना तमद्दुन लेकर, तो मगरिब और यहूद, खास तौर पर यहूदियों के खिलाफ नफरत भी साथ जाती है। और ये सारी चीजें, जो इकोनॉमिक कोलैप्स मगरिब का, उसके साथ जो इमिग्रेशन हो रही है, जो माइग्रेंट्स जा रहे हैं, सब क्या पहले इस एस्पेक्ट को उन्होंने इग्नोर किया था? उनको ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि ये भी साथ में? वही असली में बात हमने कि ये लोग खुदा नहीं है, नाउजुबिल्लाह, ये प्लानिंग तो करते हैं लेकिन चीजें आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती हैं। इन्होंने प्लान ये किया कि मगरबी सोसाइटी को हम कर्ज और सूद के लिए पूरी औरतों को घरों से निकालेंगे और उसके बाद सबको वर्कफोर्स में डाल देंगे, बच्चे बिगाड़ देंगे इनके, लेकिन देन दे रियलाइज कि इनका अपनी सोसाइटी भी नहीं चल पाएगी ओवर। देखिए ये सब चीजें एक जनरेशन में तो नहीं नजर आती, कम से कम इसके लिए 2-3 नस्लें नजर आती है, जिसके बाद पूरा माशरा तबाह बर्बाद होने लगता है। जापान ने भी 45 के बाद जो मॉडल अडॉप्ट किया, तो आज 50 साल के बाद उसको पता लग रहा है कि हमने गलत मॉडल अडॉप्ट किया था, हमारा माशरा तहजीब तबाह हो जाएगी अब जाके। मगरिब का यही हाल होने लगा। अल्लामा इकबाल ने इसीलिए कहा था कि ये तहजीब अपने खंजर से आप खुदकुशी करेगी। अब कोई इस बात पे बईद नहीं है कि कुछ अरसे के बाद इतनी बड़ी बड़ी तहजीब मुसलमानों की यूरोप और मगरिब में डेवलप हो जाए, सिविलाइजेशन डेवलप हो जाए मुसलमानों की, यूरोप अब यूरोपियन उससे इन्फ्लुएंस होकर, कोई बईद नहीं कि अल्लाह बेहतर जानता है कि आगे जाके मगरिब को यूरोप का हाल क्या बनेगा। यहूदियों ने इस तरह प्लान नहीं किया था, बहुत सी चीजें इनके हाथ से बाहर निकली हुई हैं। मगर उसका एक और नुकसान जो यहूदियों को हुआ इस सारे सिस्टम को डेवलप करने का, कि यूरोप में यहूदियों के खिलाफ मगरिब में बहुत ज्यादा नफरत डेवलप होना शुरू हो गई।
اور اس کا علاج وہ یہ نکالتے ہیں جو تاریخی طور پر جیسے ہم نے پہلے کہا کہ نکالتے ہیں کہ عیسائی دنیا کو مغربی دنیا کو مسلمانوں سے تصادم میں ڈال دو. یعنی صلیبی جنگیں پہلی بھی آج بھی جو یہ جنگ ہے 9/11 کے بعد بش نے جو پہلا لفظ کہا تھا وہی کہا تھا کہ یہ کروسیڈ ہے, ایک صلیبی جنگ ہے جو ہم برپا کرنے جا رہے ہیں, اور بعد میں اس نے ریٹریکٹ کرنے کی کوشش کی مگر اس کے دل کی بات منہ پہ آ گئی تھی. یہ جو کچھ ہی مغرب میں اس وقت مسلمان دنیا پہ جو اس وقت تمام مغربی صلیبی فوجوں کے حملے ہیں اس میں اور صلاح الدین ایوبی کے دور کی صلیبی جنگوں میں کوئی فرق نہیں ہے. یہ ہم آپ کو بتا دیں, یہ انادر انویژن ہے صلیبی جنگوں کی جو مسلمان دنیا میں کی جا رہی ہے. اور یہ یہودی گیم اسی لیے ہے اس سے پہلے کہ اور جتنے ہی مسلمانوں کو یہ مغرب میں گالیاں دیتے ہیں اتنے ہی مغرب میں لوگ مسلمان بھی ہو رہے ہیں. یوان ریڈلی جو برٹش جرنلسٹ تھی افغانستان میں آتی ہے, طالبان کے قید میں رہتی ہے, گئی تھی گالیاں دینے کے لیے, واپس جاتی ہے مسلمان ہو جاتی ہے. اور یہ کیفیت یوان ریڈلی کے ساتھ اکیلے نہیں ہے, بہت بڑی تعداد. اس کے بعد یوان ریڈلی نے مینشن بھی کیا تھا کہ ان کو کافی پرسیکیوشن کا سامنا تھا. وہی معاشرہ جو اپنے آپ کو ٹالرنٹ اور سیکولر اور لبرل اور ہمیں تنگ نظر کہتا ہے, اس کے بعد یوان ریڈلی سے پوچھے کہ اس کا حشر کیا کیا اس معاشرے نے, جتنا تنگ نظر اور متاثر اور تو یہ وہ تمام کیفیات اور معاملات ہیں کہ اب پوری دنیا میں ایک ڈفرنٹ بال گیم ڈیولپ ہو رہا ہے. دیکھیے ان مال اسر یسرا قرآن میں بار بار اللہ رپیٹ کرتا ہے, ان مال اسر یسرا رپیٹ کیا اس نے اس بات کو کہ ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے. اس میں اگر ایک تنگی اور برائی اور تکلیف کا پہلو آپ کو نظر آتا ہے تو اس کے اندر اللہ نے خیر کا پہلو بھی رکھا ہوتا ہے, ذرا اس کو بھی تلاش کیجیے. تو اسی لیے ہم لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اکنامک سسٹم آپ کو اتنا بڑا نظر آ رہا ہے اس میں گھبرانے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا ایک سیکوینس ہے, ہم حل بھی دیں گے اس کا, لیکن اس سیکوینس یہی ہے کہ پہلے ہم آپ کو اس کا ناپاک چہرہ دکھائیں اور اسی ماحول میں اللہ تعالیٰ نے جو اپرچونیٹیز ہمارے لیے نکالی ہیں وہ پھر اپرچونیٹیز ہم ایکسپلائٹ کرتے ہوئے انشاءاللہ یہ چال ان کے منہ پر الٹی کریں گے انشاءاللہ العزیز. اور اللہ اپنی سب سے بہتر چالیں چلنے والا ہے, وہ خود یہی کہتا ہے. تو دس از دی انوائرمنٹ اس وقت یورپ میں جو ماڈرن انوائرمنٹ کی بن گئی ہے. اب زائنسٹ رسپانس ہم نے آپ کو بتایا, زائنسٹ رسپانس واز ویری کیٹیگورک کہ مغربی صلیبی فوجوں کو لے کے مسلمان دنیا میں داخل ہو. اب یہ مسلمانوں میں تباہی مچا رہے ہیں, ان کے اپنے معاشرے پیچھے تباہ ہو رہے ہیں, ان کی اپنی اکانومی تباہ ہو رہی ہے, ان کا سوشل مورل فیبرک تباہ ہو چکا ہے. اس صورتحال میں جب یہ مسلمان ملکوں میں دخل دیتے ہیں آ کے, اب ہم تھوڑا سا تاریخ میں پیچھے جائیں گے یہ دیکھنے کے لیے کہ جب مسلمانوں اعتراض وہ یہ کرتے ہیں کہ جب مسلمانوں کو جب موقع ملا تو مسلمان بھی ان کی تہذیبوں پہ گئے تھے, ہم نے بھی اسپین پہ قبضہ کیا, ہم نے بھی خلافت عثمانیہ میں آگے جا کے کئی ان کے ممالک پہ قبضہ کیا, مسلمان بھی انڈیا پہ آئے, انڈیا پہ حکومت کی. جب ان کی تہذیب مسلمانوں کے دوسرے علاقوں پہ جاتی ہے تو کیا کرتی ہے, اور جب مسلمان دوسری تہذیبوں پہ جاتے ہیں تو مسلمان کیا کرتے ہیں. آئیے دیکھیے اس کی چند آپ مثالیں دیتے ہیں. سب سے پہلے سب سے بڑی مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر, یعنی ایک تاریخ انسانیت میں آج تک ایسی مثال نہیں ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے 22 سال تک آپ کو پرسیکیوٹ کیا ہو, آپ کو تکلیف دی ہو, آپ کو اذیت دی ہو, آپ کو عذاب دی ہو, کیا تکلیف نہیں دی مکی دور میں اور اس کے بعد انہوں مسلمانوں کے ساتھ. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں نے کفار مکہ پر غلبہ پایا تو اس روز سب کو عام معافی, یعنی جانی دشمن بدترین لوگوں کو بھی معافی دے دی. دیکھیے ہمارا دین اور ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو رول ماڈل ہمارے لیے انسانیت کے لیے سیٹ کرتے ہیں وہ میگنانیمٹی کا ہے, معاف کرنے کا, درگزر کرنے کا. مسلمانوں کے ساتھ یہی پرابلم رہی ہے بعد میں بھی ہمیشہ کہ ہم لوگوں نے بہت نقصان اٹھایا ہے لیکن اپنے ویلیو سسٹمز پر ہم قائم رہے ہیں. ہم نے بدترین دشمنوں کو معاف کیا ہے لیکن بے شک نقصان اٹھایا ہے, لیکن اس کے باوجود ہم نے اپنی ویلیوز کو, اپنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رول ماڈل کو فالو کیا ہے. ہمارا یہ کردار ہے, ان کا کیا کردار ہے دیکھتے ہیں. دیکھیے اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس فتح کیا. تاریخ انسانی گواہ دیتی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس کے فتح ہونے کے بعد عام معافی کا اعلان کیا. جی زید صاحب, we have to take a break but we'll continue on the same. Welcome back viewers. Zaid صاحب please do continue. دیکھیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال جب آپ نے بیت المقدس فتح کیا, ہم آپ کو مثال دیتے ہیں مسلمانوں کے اسپین میں دور کی. وہ عیسائی علاقہ تھا جہاں مسلمان گئے, مسلمانوں نے قبضہ کیا اس پہ جا کے, ٹھیک 800 سال مسلمانوں نے حکومت کی اس کے اوپر. ایک واقعہ خود عیسائی تاریخ دان بھی بیان نہیں کرتے ہیں کہ جب مسلمانوں نے عیسائیوں کو پرسیکیوٹ کیا ہو, ان کو ظلم کیا ہو, ان کے حقوق تنگ کیے ہوں, یہودیوں کے حقوق تنگ کیے ہوں, کوئی مشکل ان کے لیے کریٹ کی ہو. یہودی اور عیسائی مسلمانوں کی حکومت میں اتنے امن کے ساتھ رہتے تھے کہ پوری دنیا سے عیسائی آیا کرتے تھے مسلمان اسپین میں علم اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے, اور محبت اور پیار کا یہ مقام. چیز سے مسلمانوں نے انٹروڈیوس کی, لائبریریز اور ہاسپٹلز اور یہ سارے کانسیپٹ, پوری مغربی تہذیب جو آج آپ کو نظر آتی ہے. حتیٰ کہ کسی نے جارج برنارڈ شاء سے پوچھا کہ اگر مسلمان اسپین سے نہ نکالے جاتے تو کیا ہوتا, تو اس نے کہا کہ انسان چاند پر 200 سال پہلے پہنچ جاتا. یعنی وہ تہذیب اتنے عروج پہ جا رہی تھی.
देखिए ये स्पेन की मिसाल हमने आपको तो ये वही टाइम पीरियड रिजल्ट साहब जिसको अपनी सिविलाइजेशन को ये खुद कहते हैं कि डार्क एजेस थी? आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये वो पीरियड था कि जब मगरिब में डार्क एजेस थे, यानी लिटरली ये पत्थर की दुनिया में रहा। एक्नॉलेज करते हैं वो। पेरिस में और फ्रांस में कीचड़ और गलाजत के मारे इंसान चल के नहीं जा सकता था एक जगह से दूसरी जगह तक। हाल ये थी कि ये इंसानों को जिंदा जला रहे थे उस वक्त, विचेस कहकर, जादूगरनियां कह के, वहां प्लेग फूटते थे बीमारियों की वजह से। एक नापाक तरीन सिविलाइजेशन तहजीब इनकी थी जिसको ये डार्क एजेस कहते हैं। ये स्पेन में अंदलूसिया में मुसलमानों ने जो अपनी तहजीब डेवलप की थी, ये हमारी तहजीब थी। जो इनकी तहजीब की असलियत थी वो उस वक्त आपको यूरोप में उस वक्त नजर आ रही थी। और मुसलमानों ने खिलाफत उस्मानिया कायम की। खिलाफत उस्मानिया में भी 800 साल मुसलमानों ने हुकूमत की। अगेन इसमें कैरेक्टर देखिए मुसलमानों का क्या था। जब मुसलमानों ने शिकस्त खाई स्पेन में और ईसाइयों ने मार मार के मुसलमानों और यहूदियों को निकाला, तो मुसलमान और यहूदी दोनों निकलकर खिलाफत उस्मानिया में आए पनाह लेने के लिए। यहूदी खिलाफत उस्मानिया में आए ईसाइयों से मार खाकर पनाह लेने के लिए, और खिलाफत उस्मानिया ने उनको अपने पास जगह दी और प्रोटेक्शन दी कि तुम्हें स्पेनिश इंक्विजिशन में मार मार के निकाला जा रहा है। ये इनकी तहजीब थी। ये हमारी तहजीब थी जो खिलाफत उस्मानिया में इनको प्रोटेक्शन और अमन और आफियत दी गई। देखिए उसके बाद मुगल इंडिया की मिसाल हम देते हैं। मुगलों ने आके 400 साल 500 साल, मुसलमानों ने 1000 साल हुकूमत की इंडिया के ऊपर। कोई मकाम कोई जगह हमें बता दीजिए कि जब इस वजह से तलवार के जोर पे हिंदुओं को मुसलमान किया गया हो। और हालांकि इस्लाम यहां पे सारा मोहब्बत और प्यार से फैला है, सूफिया ने फैलाया है, उन लोगों ने फैलाया जिन्होंने जाके अपने मकामात बनाए पूरे इंडिया में, जाके फैल गए। मोहब्बत और प्यार से एक महफिल में कई हजार हिंदुओं को मुसलमान किया जाता था, कोई तलवार के जोर पे नहीं था। ये सारा सूफिया का और उन तमाम लोगों का जो अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती गए, लाहौर में दाता साहब पहुंचे, दिल्ली में मोइनुद्दीन औलिया पहुंचे, पूरे इंडिया में जाल बिछा दिया इन फकीरों ने अपना, और उस तरीके से इस्लाम फैला। ये हमारी तहजीब थी। ऊपर मुसलमानों की पॉलिटिकल एम्पायर था। हम आपको बार बार वो मिसालें दे रहे हैं सिर्फ ये बताने के लिए कि जब एक तहजीब की आइडियोलॉजी होती है, एक पूरी तहजीब, जो उसकी इकोनॉमिक आइडियोलॉजी भी होती है, जो उसकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी भी होती है, जो उसकी सोशल आइडियोलॉजी भी होती है। अब कंपैरिजन करें मुसलमान तहजीब का मगरबी तहजीब के साथ। ये आज का मामला नहीं है। सलाहुद्दीन अयूबी ने जब बैतुल मक़दस फतह किया 90 साल के बाद, जो 90 साल ईसाइयों के कब्जे में रहा, ईसाइयों के कब्जे में जब आया बैतुल मक़दस के, मुसलमानों का खून उनके घोड़ों के घुटनों तक पहुंचा हुआ था। तारीख में इतना स्लॉटर मस्जिद नबी बैतुल मक़दस शरीफ में कभी नहीं हुआ जितना ईसाई नाइट्स ने किया क्रूसेड में, सलीबी जंगों में जब इन्होंने कब्जा किया। सलाहुद्दीन अयूबी ने बैतुल मक़दस पे दोबारा कब्जा किया है 90 साल के बाद। उसकी आंखों से इंतकाम के शोले निकल रहे होंगे हम सोचते हैं, लेकिन ज़र्फ था उस मुजाहिद में इतना, इसने एक नाइट को भी माफ कर दिया, कहा जाओ सामान लेते हो निकल जाओ यहां से। आज भी मजबूर है ये तमाम तर तासुब के बावजूद कि सलाहुद्दीन अयूबी की शान में कोई नापाक कलमा ये नहीं कह सकते। दे रिकॉग्नाइज हिम एज एन ऑनरेबल एंड डिग्निफाइड मैन। लेकिन ये सिर्फ सलाहुद्दीन नहीं था, ये वही किरदार था जो सैयदना उमर ने, और वही किरदार था जो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोल मॉडल के तौर पर फतह मक्का के तौर पर हमारे सामने रखा था। जो वही किरदार था जो स्पेन में मुसलमानों ने अडॉप्ट किया, वही किरदार था जो खिलाफत उस्मानिया में मुसलमानों ने अडॉप्ट किया, वही किरदार था जो मुगल हुकूमतों में या उससे पहले इस्लामी हुकूमतों में इंडिया में अडॉप्ट किया। देखिए हमने बड़ी बड़ी इंपायर्स की मिसालें दी हैं आपको। हमने स्पेन की मिसाल दी, उस्मानियों की मिसाल दी, मुगलों की मिसाल दी, फिर मुसलमान सुल्तानों की मिसाल दी। कोई एक इंसिडेंट आपको तारीख इस्लाम में ऐसा शायद ही कभी मिलेगा कि जब मुसलमानों ने गैर मुस्लिमों की तहजीबों पर कब्जा किया हो, तहजीब पे उस मुल्क पे कब्जा किया हो और उसके बाद उसका नाम और निशान मिटा दिया हो ओरिजिनल तहजीब का। कहने वाले कहेंगे क्या जैद साहब हमारी इसी सिफ्त ने हमें नुकसान नहीं पहुंचाया कि जितना अकोमोडेट हमने किया उतना ही उस शख्स ने हमें रिजर्व किया। देखिए ये हमारे वैल्यू सिस्टम्स है। हम किसी और के खातिर किसी और को समझाने बताने के लिए अपने इखलाक, अपना किरदार, अपना दीन नहीं छोड़ सकते हैं। और तारीख में हमारी मिसाल है कि हमने नहीं छोड़ा। हमने गलतियां थी, कोताहियां थी, बड़े बड़े जुल्म हमने आपस में भी की, बड़ी जंगें की। लेकिन जब हम गैर मुल्की तहजीबों से मामला करते थे तो वहां की मकामी आबादी को, अपने उन लोगों को जो रियाया हुआ करते थे, उन लोगों के साथ जो सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस था, यानी जो सुकून और इत्मीनान यहूदियों को और ईसाइयों को मुसलमानों की सरजमीन पर मिलता था वो अपनी सरजमीन पर नहीं मिलता था कभी। यानी यहूदी निकलते थे ईसाई दुनिया से, मुसलमान दुनिया में आके पनाह मांगते थे, छुपते फिरते थे और उनको प्रोटेक्शन और सुकून दिया जाता था। तो देखिए बातें हम क्यों समझाना चाह रहे हैं ये, इसलिए कि आपको पूरी तहजीब की इथोस समझने की जरूरत है। आपको पूरी तहजीब की साइकोलॉजी, हमें ताना देते हैं ये कि इस्लाम तलवार के जोर पर फैला। आज इसका जवाब भी सुन लीजिए जरा कि देखिए तारीख इस्लाम में, यानी जब मुसलमान फौजों ने निकल के अरेबिया से जब पर्शियन और रोमन एम्पायर से टकराए हम जाकर, तो पर्शियन और रोमन एम्पायर कई कई हजार साल से बहुत बड़ी बड़ी तहजीबें थी, बच्चे नहीं थे वो लोग। जब मुसलमान फौजें जब वहां से निकली अरेबिया से, उनकी तो कोई मिलिट्री हैसियत ही नहीं थी, यानी इतनी एसिमेट्रिक वॉर थी, कोई ताकत का तवाजुन ही नहीं था। तो अगर इस्लाम ने तलवारें टकराई भी हैं हमारी पर्शियन और रोमन एम्पायर के खिलाफ, तो ताकत का तवाजुन तो कोई था ही नहीं। तो पर्शियन और रोमन एम्पायर किस तरह शिकस्त खा गए, वो क्यों कमजोर पड़ गए इतने उन मुसलमानों के सामने जो बिल्कुल फाका कश, जो कि बिल्कुल फटी हुई तलवारें, फटे हुए न्याम उनके और फटे हुए कपड़े उनके, उनसे किस तरह शिकस्त खा गई थी बड़ी बड़ी एम्पायर। वो कौन सी ताकत थी जो जिसमें थी। और दूसरी बात कि
کہ جب مسلمانوں نے ممالک پہ قبضہ کیا جن کو پرشین اور رومن امپائرز کو پیچھے ہٹا کے ایران تھا، ایجپٹ تھا، شام تھا، مصر تھا، ان تمام علاقوں پہ جب مسلمانوں نے قبضہ کیا تو اس کی مقامی آبادی کے ساتھ کیا کیا قتل و غارت کا بازار گرم کر دیا یا محبت اور پیار کا سلوک کیا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ وہ ملک اس وقت مسلمانوں سے متاثر ہو کر جو 1400 سال پہلے مسلمان ہوئے تھے آج تک مسلمان ہیں. آج سب سے بڑا ملک مسلمانوں کا انڈونیشیا ہے. انڈونیشیا میں کون سی فوجیں گئی ہیں مسلمانوں کی فتح کرنے کے لیے؟ انڈونیشیا میں صرف تاجر گئے تھے. محبت یعنی پورے ملیشیا، انڈونیشیا، سنگاپور، سارے علاقے میں جو اسلام پھیلا صرف تاجروں کے ذریعے پھیلا. یورپ اور امریکہ میں آج سب سے زیادہ تیز پھیلنے والا دین اسلام ہے. اسلام کون سی تلوار سے پھیل رہا ہے یورپ اور امریکہ میں؟ یوان ریڈلی جو کنورٹ مسلمان ہوئی ہے اس کو کس تلوار نے مسلمان کیا؟ دیکھیے یہ الزامات صرف یہ اس لیے لگاتے ہیں کہ مسلمانوں کی آئیڈیالوجی، مسلمانوں کی تہذیب، جو ہماری عزت وقار، ہمارا دین، ہماری محبت، ویلیو سسٹم جو ہماری ہے وہ سب سے بڑا خطرہ ہے ان کے لیے. جو بات اور آئیے اب ہم تھوڑا سا کمپیرزن آپ کو دیتے ہیں ان کی تہذیب کا، کیونکہ یہ سارا کمپیرزن سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ دنیا میں جو تباہی برپا کرتے پھر رہے ہیں یہ آج کا معاملہ نہیں ہے، ان کی تہذیب کے وجود کا حصہ ہے کہ جب یہ غالب ہوتے ہیں تو اگلوں کی نسل اور جڑ اکھاڑ کے رکھ دیتے ہیں. آئیے ہم آپ کو مثال دیتے ہیں. پچھلے 500 سال کی کولونیل پیریڈ کی مثال دیں ہم آپ کو، جب مغربی تہذیب عروج پہ آ رہی تھی اور مسلمان تہذیب اسپین میں غروب آ رہی تھی، لیکن عثمانی خلافت ہماری عروج پہ تھی. انہوں نے جب سے امریکہ فتح کیا، دیکھیے 3 کانٹیننٹس ہیں، ہم مثال آپ کو دیتے ہیں، نارتھ امریکہ، ساؤتھ امریکہ اور آسٹریلیا، یہ 3 کانٹیننٹس ہیں بڑے بڑے. اس کے بعد افریقہ چوتھا اور انڈین سب کانٹیننٹ جسے ہم کہتے ہیں یہ 5واں. آئیے دیکھیں کہ جب مغربی تہذیب ان علاقوں میں آئی تو مغربی تہذیب نے ان کے ساتھ کیا حشر کیا. نارتھ امریکہ، ساؤتھ امریکہ اور آسٹریلیا چھوٹے ملک نہیں ہیں، کانٹیننٹس ہیں جیسے ہم نے کہا، بر اعظم ہیں. یہاں کی جو مقامی آبادی ہے جو یہاں رہا کرتی تھی وہ ہزاروں میں نہیں تھی، لاکھوں میں نہیں تھی، کروڑوں میں تھی. آج کہاں ہے وہ؟ آج نارتھ امریکن انڈینز کہاں چلے گئے؟ آج ساؤتھ امریکن انڈینز کہاں گئے؟ آج آسٹریلیا کے ورجنز کہاں چلے گئے؟ دیکھیے کروڑوں کی تعداد میں انہوں نے لوگ مارے ان جگہ جا کے. یہ تہذیب بہت بری طرح قبروں پہ، لاشوں پہ اور انسانوں کے خون پہ اس تہذیب نے اپنے آپ کو آباد کیا ہے. جی زید صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا ان ایریاز کو کالونسٹ ہمیشہ کہتے تھے کہ ہم نے ڈسکور کیا، حالانکہ وہ پہلے سے آباد علاقے تھے. اینڈ اٹ واز ناٹ اے ڈسکوری، اٹ واز مور لائک این انویژن. لیکن فار ناؤ وی ہیو ٹو گو آن اے بریک، اس کے بعد ہم جاری رکھیں گے اس ٹاپک.